मॉनसून के 10वें स्पेल का अलर्ट जारी। भारत में मौजूद हवा का कम दबाव मजीद ताकतवर हो गया। एनडीएमए की कराची में आज से गरज चमक के साथ तेज बारिश की पेशगोई। अर्बन फ्लडिंग का खदशा। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर के मज़ाफ़ात में आज शाम से बारिश का सिलसिला शुरू हो सकता है। 10 सितंबर तक कराची समेत देही सिंध के मुख्तलिफ अजला में अर्बन फ्लडिंग की सूरत हाल का इम्कान है। इस्लामाबाद और पंजाब के शुमाली इलाकों में शदीद तूफ़ानी बारिशों और मुमकिना अर्बन फ्लडिंग का अलर्ट जारी। एनडीएमए के मुताबिक अगले 2 से 6 घंटे में इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मरी, गलियात, अटक, चकवाल, जहलम में अर्बन फ्लडिंग का खतरा है। बादलों के सिस्टम के बायस इन इलाकों में मूसलाधार बारिश हो सकती है। तूफ़ानी बारिश से पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग का इम्कान है। कमज़ोर इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुँच सकता है। अब तक मुल्क भर में बारिशों और सैलाब से 907 अफराद हलाक, 1044 जख्मी। एनडीएमए के मुताबिक 24 घंटे के दौरान मजीद 2 अफराद जाँ बहक हुए। उनकी मौत दरिया में डूबने से हुई और उनका ताल्लुक पंजाब के शहर टोबा टेक सिंह से था। अगले दिनों में पानी के फ्लोज अब बतदरीज कमी की तरफ इंशाल्लाह जाएंगे। इसी तरह अब जो रावी पे हमें मेन प्रॉब्लम था और बैक वाटर इफेक्ट का भी प्रॉब्लम था सिद्धनाई के मुकाम पर, वो भी अब तकरीबन 1,70,80 हज़ार से कम होकर 1,02,000 क्यूसिक्स पे सिद्धनाई इस वक्त चल रहा है। 18 से 22 घंटे में किसी दरिया पर नया अलर्ट जारी नहीं हुआ। आइंदा 12 घंटे इंतहाई अहम साबित होंगे। डीजीपीडीएम पंजाब ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि गुज़िश्ता 24 घंटे में भारत से 2 लाख क्यूसिक पानी पाकिस्तान की तरफ आया। गुजरात में बहुत ज़्यादा सैलाबी सूरत हाल का सामना है। हेड सुलेमान की पर पानी की सतह में कमी आई है। सतलुज में भी बारिश ना हुई तो कमी आएगी। रावी में हेड सिद्धनाई के मकाम पर 1,10,000 क्यूसिक पानी का रेला गुजर रहा है। सैलाब दरियाए सिंध में दाखिल होने में मजीद 24 घंटे लगेंगे। अब तक अमवात की तादाद 51 हो गई। 42 लाख अफराद और 4,000 से जायद गाँव मुतासिर हुए हैं। जलालपुर पीरवाला दरिया चनाब में कश्ती उलट गई। खातून और 4 बच्चों समेत 5 अफराद जाँ बहक। वाक़या नवाही इलाके बच्चा सिंदीला में सैलाब ज़दगान को रेस्क्यू करने के दौरान पेश आया। कश्ती में बच्चों और ख़वातीन समेत 20 से ज़ायद अफराद सवार थे। कई को निकाल लिया गया। डूबने वाले बाकी अफराद की तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। अमरीका से सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी सामान लेकर पहली परवाज पाकिस्तान पहुंच गई। खैमे, पानी साफ करने वाले पंप, जनरेटर्स और दीगर ज़रूरी एशिया शामिल सामान पाक फौज के हवाले फ्लड रिलीफ कैंपों में मुंतकिल किया जाएगा। अमरीका से मजीद इमदादी सामान लेकर 6 परवाजें पाकिस्तान पहुंचेंगी। मुल्क में सैलाब सूरत हाल। कराची में गंदम की कीमत में इजाफा 1 साल की बुलंद तरीन सतह पर जा पहुंची। 40 किलो गंदम की कीमत 3,943 रुपये हो गई। सैलाब के बाइस रसद के निज़ाम में रुकावटें और फसलों को जुज़वी नुकसान पहुंचा। माहिरीन के मुताबिक सूरत हाल बरकरार रही तो आटे की कीमतों में मजीद इजाफा होगा। सेहूनी फौज के गजा सिटी में वहशियाना हमले। कई बुलंद इमारतें मलबे का ढेर बना दी। मजीद इमारतें तबाह करने की धमकी। तस्वीर जारी कर दी। मुतासरीन में अफरा तफरी। सुबह से जारी हमलों में 60 फ़लस्तीनी शहीद, दर्जनों जख्मी हो गए। शहदा में 16 इमदाद के मुतलाशी भी शामिल। भूख की शिद्दत से 4 फ़लस्तीनी और दम तोड़ गए। गजा का महासरा तोड़ने के लिए बार्सिलोना से रवाना होने वाला आलमी फ्लोटीला मंजिल की जानिब रवा दवा। आलमी इदारा सेहत के सरबराह टेड्रोस ने कहा कि गजा के लोगों की भूख से इसराइल को महफूज नहीं बनाया जा सकेगा। पाकिस्तान की फ़लस्तीनियों को जबरी बेघर करने से मुताल्लिक़ इसराइली क़यादत के बयानात की मुज़म्मत। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा कहते हैं इसराइली इक़दामात बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी हैं। इसराइल अमन और इस्तेहकाम की कोशिशों को सबताज़ करने की दानिस्ता कोशिश कर रहा है। जबरी नकल मकानी, गैर कानूनी इसराइली बस्तियों में तोसी इंसानी हुकूक की बेतौकीदी है। आलमी बिरादरी फ़लस्तीन में इंसानी हालत ज़ार से निमटने के लिए अपना किरदार अदा करे। आलमी बिरादरी इसराइल को जवाबदेह ठहराए। भारत ज्यादा देर तक वाशिंगटन का दबाव नजरअंदाज नहीं कर पाएगा। अमरीकी वजीर तिजारत हॉवर्ड लुटनिक का इंतबाह।
کہا توقع ہے بھارت جلد معافی مانگے گا اور رکے ہوئے تجارتی مذاکرات کو دوبارہ شروع کرے گا۔ انہوں نے خبردار کیا کہ اگر بھارت نے امریکہ کی حمایت نہ کی تو اس پر مزید ٹیرف لگائیں گے۔ معروف امریکی صحافی اور سیاسی مبصر جیکسن ہنکل کا جلد پاکستان کے دورے کا اعلان۔ ایکس پر پیغام میں لکھا کہ وہ جلد پاکستان کا دورہ کریں گے لیکن وہ کبھی بھارت نہیں جائیں گے۔ جیکسن ہنکل پوری دنیا میں صہیونیت کے خلاف توانا آوازوں میں سے ایک ہیں۔ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مذہبی جوش و جذبے سے منایا گیا۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بے پایاں محبت، عقیدت اور عظیم احترام کا اظہار۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد، کراچی، لاہور، پشاور، کوئٹہ سمیت ملک بھر کے چھوٹے بڑے شہروں میں جلوس اور ریلیاں۔ 1965 کی پاک بھارت جنگ میں آسمانوں کے بادشاہوں کا دبدبہ کسی سے پوشیدہ نہیں۔ آج 7 ستمبر یوم فضائیہ کے طور پر منایا جا رہا ہے۔ پاک فضائیہ کے شہداء کو ان کی جرت، پیشہ ورانہ مہارت اور قربانی پر خراج عقیدت۔ وزیر اعظم سے فلسطینی ڈاکٹر محمود عباس کے مشیر محمد صدیقی الحباش کی ملاقات۔ شہباز شریف کا فلسطینیوں کے لیے پاکستانی عوام کی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ۔ کہا سفارتی فورم پر فلسطینی عوام کے حقوق کے لیے پوری قوت سے آواز بلند کریں گے۔ محمود صدیقی الحباش نے نیوز کانفرنس میں کہا کہ صہیونی فورسز فلسطینی سرزمین پر قبضہ کرنا چاہتی ہیں۔ غزہ کو فلسطین سے کوئی جدا نہیں کر سکتا۔ وزیر اعظم کی ذاتی عمرہ میں نون لیگی صدر نواز شریف سے خصوصی ملاقات۔ لیگی صدر کو شنگھائی تعاون کانفرنس اور عالمی رہنماؤں سے ملاقاتوں کی تفصیلات سے آگاہ کیا۔ وزیر اعظم کی بلاول بھٹو کی کسانوں کے ذریعے قرضے مؤخر کرنے کی تجویز پر بھی مشاورت۔ سیلاب کی تباہ کاریوں اور متاثرین کی بحالی کے آپریشنز پر بریفنگ دی۔ نواز شریف نے ہدایت کی کہ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب اتحادیوں سے مل کر ریلیف آپریشن جاری رکھیں۔ ضلع باجوڑ کی تحصیل خار میں کرکٹ میچ کے دوران گراؤنڈ میں دھماکہ، ایک شخص فضل اللہ جاں بحق اور بچہ زخمی۔ دھماکے کے بعد کرکٹ گراؤنڈ میں بھگدڑ مچ گئی۔ پولیس جائے وقوع سے شواہد اکٹھے کر کے تحقیقات میں مصروف۔ پاکستان اور چین کے درمیان $4 ارب کی زرعی مفاہمت کی یادداشتوں پر دستخط۔ پاک چین زرعی سرمایہ کاری کانفرنس کے دوران پاکستان اور چین کے درمیان زرعی شعبے میں $4 ارب سے زائد مالیت کے تاریخی معاہدے طے پا گئے۔ وفاقی وزیر نیشنل فوڈ سیکیورٹی رانا تنویر حسین نے بیجنگ میں چینی کمپنیوں کے اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں بھی کیں۔ برطانوی وزیر اعظم کی کابینہ میں رد و بدل۔ پاکستانی نیاد شبانہ محمود وزیر داخلہ مقرر۔ شبانہ محمود اس اہم اور حساس عہدے پر فائز ہونے والی پہلی پاکستانی نیاد خاتون ہیں۔ امیگریشن، پولیسنگ اور قومی سلامتی جیسے معاملات کی ذمہ دار ہوں گی۔ برطانوی کابینہ میں رد و بدل کرتے ہوئے وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی کو ڈپٹی وزیر اعظم بنا دیا گیا ہے۔ پاکستان کا ICC ویمن کرکٹ ورلڈ کپ کی افتتاحی تقریب میں شرکت نہ کرنے کا فیصلہ۔ ہائیبرڈ ماڈل کے تحت پاکستان اپنے میچز سری لنکا میں کھیلے گا۔ ورلڈ کپ 30 ستمبر سے 2 نومبر تک بھارت اور سری لنکا میں شیڈیول ہے۔ ایونٹ میں شریک ٹیموں کے کپتانوں کا ٹرافی کے ساتھ فوٹو سیشن ICC کی روایت ہے۔ شائقین کرکٹ کا انتظار ختم۔ سیف علی کی کرکٹ سیریز کا سنسنی خیز فائنل آج پاکستان اور افغانستان کی ٹیموں کے مابین ہوگا۔ ٹیمیں طوفانی مقابلے کے لیے تیار، کھلاڑی اپنی بہترین فارم میں مد مقابل ہوں گے۔ شائقین کرکٹ کو بے صبری سے ہائی وولٹیج میچ کا انتظار۔ میچ دونوں ٹیموں کے لیے اعزاز اور جیت کے جذبے کی جنگ۔ ہر لمحہ نیا رخ اختیار کر سکتا ہے۔ کرکٹ کی دنیا کی نظریں پاکستان کے آسمان پر ہوگا خونی چاند گرہن کا نظارہ۔ چاند گرہن ایشیا، افریقہ اور یورپ کے کچھ حصوں میں دیکھا جا سکے گا۔ چاند کا رنگ سرخ ہونے کی وجہ سے اسے خونی چاند گرہن کہتے ہیں۔ پاکستان میں رات 8:30 بجے شروع ہونے والا چاند گرہن رات 11:57 پر عروج پر پہنچے گا اور رات 1:55 پر ختم ہوگا۔